पिक्स की तस्वीरें दिखाकर जो पाकिस्तान के नौजवान हैं इनका जहन शुरू से आलूदा किया गया है और ये एक साजिश थी। पाकिस्तान की जो आइडियोलॉजी है उसको नुकसान पहुंच रहा है। यहाँ पर तकरीबन पाकिस्तान में 18 लाख से ज्यादा केसेस पेंडिंग हैं। जो मोज़ेज़ अदालतें हैं उन पर आप सवाल उठाते हैं तो आप तौहीन अदालत के मुर्तकिब पाए जाते हैं। तो ये सारी जो वजूहात है इस बिना पर 100 किताबों पर पाबंदी लगाई है। अगर आप किसी सिक्योरिटी इदारों पर सवाल उठाते हैं तो आप गद्दार डिक्लेयर किए जाते हैं, आप मुल्क की सालमियत के लिए खतरा बन जाते हैं। हमारा बुनियादी मसला क्या है? अस्सलाम वालेकुम जी, मैं असदुल्ला खान वजीर हूँ। उम्मीद करता हूँ आप अहबाब खैरियत से होंगे। आज दो इश्यूज़ थे जिनके हवाले से मैं बात करना चाह रहा था और बड़े अहम इश्यूज़ हैं जिनके ऊपर हमें बात करनी चाहिए, ओपनली बात करनी चाहिए। सबसे पहले अगर आप लोगों की नज़रों से एक ख़बर गुजरी होगी आज कि पंजाब करिकुलम टेक्स्ट बुक और टेक्स्ट बुक के जो बोर्ड के जो डायरेक्टर हैं उन्होंने 100 किताबों पर बैन लगा दी है, यानी 100 किताबों पर पाबंदी लगा दी है कि वो अब तालीमी इदारों में नहीं पढ़ाई जाएगी। और मज़े की बात यह है कि जिन वजूहात पर पाबंदी लगाई गई है, अगर आप उन वजूहात के बारे में सुनेंगे तो आप दंग रह जाएंगे और आपको जो पाकिस्तान का मसला है वो मुआशी मसला नहीं नज़र आएगा कि पाकिस्तान जो आजकल अंडर डेवलप कंट्रियों में शुमार होता है वो इस वजह से है चूँकि यहाँ पर माशी हालात नहीं है, यहाँ पर गुर्बत है, यहाँ पर तालीमी निज़ाम ठीक नहीं है, यहाँ पर इदारे ठीक नहीं हैं। बल्कि आपको जो मसला नज़र आएगा वो ये नज़र आएगा कि यहाँ पर पिक्स की तस्वीरें दिखाकर इन जो पाकिस्तान के नौजवान हैं इनका जहन शुरू से आलूदा किया गया है और ये एक साजिश थी। क्योंकि जिन किताबों पर पाबंदी लगाई गई है उनमें से एक किताब पर सिर्फ इसलिए पाबंदी लगाई है कि वहाँ पर उस किताब में पिक्स की यानी सोवर की तस्वीरें मौजूद थी, जिसको हम खंजीर भी कहते हैं, जो एक जानवर है उसकी तस्वीरें मौजूद थी। मैथमेटिक्स की बुक में, रियाजी के किताब में जो बच्चों को पढ़ाई जाती है, आपको पता होगा कि बच्चों को जब रियाजी पढ़ाई जाती है, इस तरह दीगर जो सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं उनमें ज़्यादातर विजुलाइज कोशिश की जाती है कि विजुलाइज करके उनको पढ़ाया जाए, इस तस्वीरों के ज़रिए उनका कॉन्सेप्ट क्लियर किया जाए। तो उस किताब में चूँकि पिक्स की तस्वीरें थी तो हुकूमत ने समझा कि ये पिक्स की तस्वीरें जो है ये जो नौजवान नस्ल है उनके जहनों को आलूदा कर रही है और ये जो पिक्स की तस्वीरें हैं ये मुल्क की तालीमी निज़ाम के लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा है। ये जो पिक्स की तस्वीरें हैं इससे मुल्क की जो आइडियोलॉजी है वो डिस्टर्ब हो रही है। ये जो पिक्स की तस्वीरें हैं इससे इस्लाम को ख़तरा है, जिसके बिना पर हुकूमत ने उस किताब पर पाबंदी लगा दी। ये तो एक रीज़न हो गई कि किताब पर पाबंदी क्यों लगाई है और आपको अब अंदाज़ा हो गया होगा कि हमारे मसले क्या है। इसके साथ साथ जो एक और रीज़न बताई गई है जिसके बिना पर ये किताबें बैन की गई है वो ये है कि चूँकि इन किताबों को पढ़ने के बाद इंसान को ये एहसास होता है कि पाकिस्तान इंडिया से नीचे है, यानी पाकिस्तान इंडिया को अगर कंपेयर करें पाकिस्तान के साथ तो पाकिस्तान आपको अंडर डेवलप नज़र आएगा। अब मुझे बताएं आप कि पूरी दुनिया जानती है कि इंडिया की इकॉनमी हमसे ज़्यादा है, इंडिया की जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है वो भी हमसे ज़्यादा है, इंडिया का जो तालीमी निज़ाम है वो भी हमसे बेहतर है, इसी तरह इंडिया बाकी सेक्टर्स में भी पाकिस्तान से आगे हैं। तो किस बिना पर आप बच्चों का ये ब्रेन वॉश कर सकते हैं कि जी नहीं पाकिस्तान जो है इंडिया से बहुत ज़्यादा बेहतर है? हालांकि अगर आप रियलिटी देखें तो आप इंडिया जो है वो हमसे आगे बढ़ रहा है और रीजनल एक पावर तस्वुर किया जाता है। पाकिस्तान को अगर कंपेयर करते हैं तो उसके मुकाबले में इंडिया एज ए रीजनल पावर तस्वुर किया जाता है। इसके साथ साथ एक और रीज़न ये बताई गई है कि चूँकि पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो ये किताबें जिनमें 100 किताबें बैन की गई हैं इनमें से कुछ किताबें ऐसी थी जिनमें गांधी का जिक्र था, गांधी के जो कोट्स थे वो पेश किए गए थे। अब कहा यह गया कि चूँकि गांधी के कोट्स पेश किए गए हैं और जिससे यहाँ के बच्चों का जहन आलूदा होता है, क्योंकि गांधी के कोट्स पेश किए गए हैं जिससे पाकिस्तान का जो नज़रिया है, पाकिस्तान की जो आइडियोलॉजी है उसको नुकसान पहुंच रहा है। तो ये सारी जो वजूहात है इस बिना पर 100 किताबों पर पाबंदी लगाई गई है। अब यहाँ से अंदाज़ा लगाइए कि हमारा मसला क्या है, हमारा बुनियादी मसला क्या है। क्योंकि यहाँ पर होना तो ये चाहिए था कि यहाँ पर बच्चों की जो क्रिटिकल थिंकिंग है उस पर फोकस किया जाता, यहाँ पर ये होना चाहिए था तालीमी निज़ाम में इस तरह का करिकुलम ऐड करना चाहिए था, इस तरह की बुक्स ऐड करनी चाहिए थी जिससे बच्चों की जो क्रिएटिविटी है उसमें इजाफा होता। लेकिन यहाँ पर पिक्स की तस्वीरों पर फोकस किया जाता है, यहाँ पर यह फोकस किया जाता है कि जनाब आपने गांधी के जो कोर्स है वो इस बुक्स में क्यों है, यहाँ पर यह कोर्स किया जाता है कि पाकिस्तान अंडर डेवलप्ड क्यों शो हो रहा है, पाकिस्तान
پاکستان کو ڈیولپ کنٹری کے طور پر کیوں نہیں شو کیا جاتا؟ تو آپ یہاں سے اندازہ لگائیے کہ ہمارا مسئلہ کیا ہے اور ہم کس طرف بڑھ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسرا اہم ایشو یہ ہے، آپ نے کچھ دنوں سے سوشل میڈیا پر دیکھا ہوگا، یوٹیوب بین کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ سپریم کورٹ نے اندیا دیا ہے کہ یوٹیوب کو بند کیا جائے۔ ہمارا ایک مجموعی مسئلہ ہے کہ یہاں پر ڈسینٹ کے لیے کوئی سپیس نہیں ہے، یہاں پر تنقید کو برداشت نہیں کیا جا سکتا، آپ کسی کے اوپر تنقید نہیں کر سکتے، اختلاف رائے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ اگر آپ یہاں پر جو معزز عدالتیں ہیں ان پر آپ سوال اٹھاتے ہیں تو آپ توہین عدالت کے مرتکب پائے جاتے ہیں، اگر آپ اداروں پر سوال اٹھاتے ہیں تو آپ کو غدار ڈکلیئر کیا جاتا ہے، اگر آپ سیکیورٹی اداروں پر سوال اٹھاتے ہیں تو کہا جاتا ہے کہ آپ ملک کے سالمیت کے لیے خطرہ ہے، کہا جاتا ہے کہ آپ سیکیورٹی کے لیے خطرہ ہے، کہا جاتا ہے کہ آپ باغر سے فنڈنگ لیتے ہیں جس کی وجہ سے آپ یہ سوالات اٹھاتے ہیں۔ تو یہاں پر مجموعی طور پر کہیں پر بھی آپ سوال نہیں اٹھا سکتے۔ اگر آپ کسی علماء پر سوال اٹھاتے ہیں یا ان سے سوال کرتے ہیں تو کہا جاتا ہے جی آپ مذہب کے خلاف ہے، آپ مرتد ہو گئے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہمارے ہاں پائی جاتی ہے اور بہت زیادہ پائی جاتی ہے کہ یہاں پر ڈسینٹ کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ ایون یہاں پر آپ ٹیچر سے، ایک جو استاد ہوتا ہے اس سے سوال نہیں کر سکتے، جب آپ سوال کرتے ہیں تو کہا جاتا ہے کہ جی آپ نے استاد کی بے عزتی کر دی، آپ نے استاد کی رسپیکٹ نہیں کی۔ سوال اٹھانا تو جرم یہاں پر بن گیا ہے، اور پھر اختلاف رائے رکھنا وہ تو ایک بہت مشکل کام، جو کہ ابھی جو ریسنٹلی جو کچھ ایسے واقعات ہوئے جس ثابت ہوتا ہے کہ یہاں پر ڈسینٹ کے لیے کتنی جگہ ہے۔ تو پچھلے کچھ دنوں سے یوٹیوب کے حوالے سے بات چل رہی ہے، مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ ہمارے جو معزز عدالتیں ہیں ان کو صرف ٹک ٹاک کے حوالے سے، پب جی کے حوالے سے، یوٹیوب کے حوالے سے یا اس طرح کے جو باقی ایشوز ہوتے ہیں وہ صرف کیوں نظر آتے ہیں؟ یہاں پر تقریباً پاکستان میں 18 لاکھ سے زائد کیسز پینڈنگ ہیں، کرمنل کیسز اس میں سے بہت زیادہ ہے جو ابھی تک ان کیسز کا فیصلہ نہیں ہوا۔ لیکن جب آپ پب جی کے خلاف جاتے ہیں، لیکن جب آپ یوٹیوب کے خلاف جاتے ہیں، جب آپ کسی اور ایپ کو لے کر عدالت میں جاتے ہیں تو اس کا فیصلہ آ جاتا ہے۔ لیکن پاکستان میں بے شمار کیسز ایسے ہیں جن کا ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ تقریباً 18 لاکھ سے زائد پاکستان میں پینڈنگ کیسز ہیں جو کہ پچھلے کئی سالوں سے انصاف کے منتظر ہے کہ جلد صرف فیصلہ ہو جائے، لیکن ان کا ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ چاہیے تو یہ تھا کہ یہ جو پینڈنگ کیسز ہیں اس کو حل کیا جاتا، ان کی سماعت ہوتی ہے، ان کے حوالے سے فیصلے آتے، اور جو کرمنل کیسز ہیں وہ سب سے پہلے ان کے ٹاپ پریورٹی ہوتی۔ لیکن یہاں پر جو ہماری اولین ترجیح ہے وہ پب جی ہے، وہ یوٹیوب ہے، وہ کچھ اور جو اس طرح کے کیسز ہیں۔ فار ایگزامپل 2001 میں جو سپریم کورٹ میں صرف 13,070 کیسز پینڈنگ تھے، اور ان کیسز میں روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ فار ایگزامپل 2001 میں سپریم کورٹ میں صرف پینڈنگ جو کیسز تھے وہ تقریباً 13,070 تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ 2016 میں یہ بڑھ کر 32,744 ہو گئے، پھر 2017 میں اس کے جو پینڈنگ کیسز ہے اس میں مزید اضافہ ہوا اور یہ 34,903 تک پہنچ گئے۔ 2019 میں 41,105 اور اب 2020 میں یہ 43,000 سے بھی پینڈنگ جو کیسز ہے صرف سپریم کورٹ میں وہ زیادہ ہو گئے ہیں۔ تو یہاں سے اندازہ لگائیے کہ ہماری ترجیحات کیا ہے۔ یہاں پر جو کرمنل کیسز ہیں یا جو دیگر کیسز ہیں جن کے فیصلے آنے چاہیے تھے تاکہ جو جرائم ہیں اس میں کمی آتی، لیکن یہاں پر ہماری جو ترجیحات ان میں یہ ہے کہ جی عدالت کے خلاف یوٹیوب پر لوگ بولتے ہیں یا سیکیورٹی اداروں پر سوال اٹھاتے ہیں یا XYZ پر سوال اٹھاتے ہیں، اس لیے یوٹیوب کو بند ہونا چاہیے۔ آپ یہاں سے اندازہ لگائیے کہ یوٹیوب سے جو پہلے سے یہاں پہ غربت بہت زیادہ ہے، اب لوگ یوٹیوب سے پیسہ کما رہے ہیں، اب مزید جو ہماری معزز عدالتیں یا حکومت ہے وہ لوگوں سے روزگار چھیننا چاہتی ہیں۔ تو یہ کچھ چیزیں تھی جو کہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا کہ ہماری ترجیحات کیا ہے اور ہمارے سب سے بڑے مسئلے کیا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو شیئر کیجئے گا اور لازمی اپنا فیڈ بیک ہمارے ساتھ شیئر کیجئے گا۔ بہت بہت شکریہ۔